फैसला गलतियों से इबारत है। साइफर चीफ जस्टिस साहब के पास उनके ऑफिस में सील्ड है, तो आपको चाहिए था कि ये जजमेंट लिखने से पहले अपने साथी जजेस को पढ़वा देते। हमारे यहाँ जो एस्टैब्लिशमेंट को लहू लगा हुआ है मुंह को कि उन्होंने सियासी फैसले करने हैं, और ये नहीं हो सकता कि जो हमारे जनरल्स हैं, कुछ जजेस हैं, वो बैठ के बंद कमरों में फैसले कर देंगे। जैसा आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आर्टिकल 6 के केसेस बनने शुरू हुए ना जी, रस से कम पड़ जाएंगे, गले बहुत ज्यादा है। जब आपको जवाब मिलेगा फिर आगे सियासत से फिर आप आसमान पे जा लगते हैं। मैं मुतालबा करता हूँ ऐवान सदर में बैठा शख्स जो है इस फैसले के बाद उसे मुस्तफी होना चाहिए। वफाकी हुकूमत ही इनकी वायलेशन के ऊपर रेफरेंस जो है वो भेज सकती है। इस पे काम शुरू हो चुका है। मेरी राय में स्पीकर बाउंड है कि वो इनके खिलाफ नाअहली का रेफरेंस जो है वो बना के इलेक्शन कमीशन को भेजे, और इलेक्शन कमीशन जो है वो इन्हें रीसीट करे, नाअहल करार दे। मेरे मोहतरम सुप्रीम कोर्ट, मैं आपसे ये सवाल पूछता हूँ, आपको इन्वेस्टिगेट नहीं करना चाहिए? आपने 12 बजे रात को अदालतें खोल ली, लेकिन इतना बड़ा काम कि एक मुल्क के वजीर आजम को धमकी देकर हटा दिया जाता है और कुछ नहीं होता। खास तौर पे जो आपको इन्वेस्टिगेट करना है, जो मैं चाहता था कि डोनाल्ड लू ने किसको पैगाम दिया, एम्बेसडर तो मेरे नीचे था, किसको पैगाम दे रहा था? इन्वेस्टिगेट करें, इंक्वायरी बैठाएं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8। मैं हूं किरण नाज। अमेरिका ने हुकूमत गिराई, अमेरिका अपोजिशन को कुर्सी पर लाया, अमेरिका इमरान खान से खौफजदा था। अमेरिका ने अपने मकासद के लिए मर्जी के सियासतदान चुने। अमेरिका ने सारे पाकिस्तान का निज़ाम कैप्चर कर रखा है। इमरान खान अपने किसी एक भी दावे का सबूत तो अदालत में दे ही नहीं सके। इमरान खान का गैर मुल्की साजिश का बयानिया इस्टेब्लिशमेंट के बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी नाजरीन मुस्तरद कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने असखुद नोटिस केस का तफसीली फैसला जारी किया है, जिसके मुताबिक अदालत तहरीक इंसाफ की गैर मुल्की मुदाखलत से मुताल्लिक दलील से मुतमईन नहीं हुई। फैसले में कहा गया है कि वज़ीर आज़म की जानिब से असम्बलियाँ तहलील करने का हुक्म भी गैर कानूनी है और इस इक़दाम को भी कलअदम करार दिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक नाजरीन, स्पीकर को भी बैरूनी साजिश के नामुकम्मल शवाहिद पेश किए गए। डिप्टी स्पीकर ने इसी वजह से तहकीकात करवाने की रूलिंग दी। इस फैसले के साथ जो इजाफी नोट सामने आया है वो इंतहाई इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि वो मोअज़्ज़ज़ जज साहब की राय है, लेकिन वो बड़ी अलार्मिंग है। जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने अपने इजाफी नोट में कहा, किसी शख्स की ख्वाहिश पर मुल्क में आम इंतखाबात नहीं करवाए जा सकते। सदर मुमलिकत इमरान खान, असद कैसर, कासिम सूरी, फवाद चौधरी ने आइन से सरकशी की। उनके खिलाफ आर्टिकल 6 का मुकदमा चलाने का फैसला पार्लियामेंट करे। साबिक वजीर आज़म इमरान खान ने कहा, उन्हें डिप्टी स्पीकर की रूलिंग पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले से तकलीफ पहुंची है। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह कह रहे हैं वो तैयार हैं, कैबिनेट से इजाज़त मिलते ही इमरान खान को गिरफ्तार कर लेंगे। आर्टिकल 6 के हवाले से काम भी शुरू हो चुका है। हुकूमत इमरान खान की नाअहली के लिए रेफरेंस लाने की बातें भी कर रही है। अब सवाल यहाँ पर यह है कि अगर इमरान खान के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा बनता है तो उससे उन्हें नुकसान होगा या फिर मज़ीद फ़ायदा पहुँचेगा। अलबत्ता अगर वो नाअहल हो गए तो तहरीक इंसाफ का शराज़ा बिखरने में देर नहीं लगेगी। एतजाज़ अहसन साहब मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं, आपको खुशामदीद लिखूँ। एतजाज़ साहब, सुप्रीम कोर्ट का ये जो तफसीली फ़ैसला और इस पर सबसे इम्पोर्टेंट सर जो इजाफी नोट लिखा गया है, इस फैसले को किस तरह से देख रहे हैं सर आप? नहीं, इजाफी नोट की तो इतनी अहमियत नहीं है अदालती एतबार से भी, कानूनी एतबार से भी, क्योंकि वो एक माइनॉरिटी अक़लियती फैसला है। 4 जजेस का फैसला असल में फैसला है सुप्रीम कोर्ट का। ये एक ओपिनियन है एक जज साहब की, जिससे बाकी जजों ने इत्तेफाक नहीं किया, इसलिए इसकी अहमियत वो नहीं है। इससे 4 जजों ने इख्तलाफ किया, वो उन्होंने इख्तलाफ किया है, तो हमारे उससे इख्तलाफ करने से क्या फर्क पड़ जाएगा या किसी और के इख्तलाफ करने से। ये सुप्रीम कोर्ट के 5 जजों में से 4 जजेस ने उस फैसले की तौसीक नहीं की, तो उससे इतना घबराने की जरूरत नहीं है कि वो अगर कहते हैं कि आर्टिकल 6 लग जाएगा ये वो। आर्टिकल 6 ऐसा हथियार नहीं है
जो हर किसी पे लग जाए। एग्जैक्टली एतजाज साहब, यही सवाल सर मैं आपसे करना चाह रही थी। हुकूमत इस वक्त ये कह रही है कि आर्टिकल 6 का मुकदमा होना चाहिए, इनफैक्ट उसके लिए तैयारियां भी शुरू कर दी हैं, जैसे ही कैबिनेट से मंजूरी मिलती है वैसे ही इमरान खान साहब की गिरफ्तारी भी हो जाएगी। तो सर क्या इमरान खान ने आइन से इनहराफ किया है, आइन तोड़ने का गुनाह किया है कि उनके ऊपर आर्टिकल 6 का मुकदमा किया जाए? सर देखिए, ये मैं इसमें नहीं पढ़ता, क्योंकि इमरान खान की अपनी जमात है, मेरी अपनी जमात है। पर मैं एक चीज बताना चाहता हूँ और याद दिलाना चाहता हूँ, तारीख की बात है कि इमरान खान नवाज शरीफ 1993 में प्राइम मिनिस्टर थे जी, और उनकी हुकूमत को और उनकी असेंबली को डिसमिस किया था जनाब गुलाम इसहाक खान मरहूम बतौर सदर पाकिस्तान, मनसूख कर दिया था उस असेंबली को। सुप्रीम कोर्ट में वो मामला ले गए नवाज शरीफ, और सुप्रीम कोर्ट ने उस असेंबली को बहाल कर दिया और कहा ये इख्तियार नहीं था सदर को और उन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी की है। अब कोई आर्टिकल 6 का नहीं इसमें मामला हुआ। आर्टिकल 6 यूं नहीं लगता क्या कोई किसी ने आइन की वायलेशन कर दी है या आइन की खिलाफ, यानी सर आइन तोड़ने का गुनाह तो किया, ये एक अलग बहस है कि इस पे आर्टिकल 6 लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए। नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ ना, फर्ज करो, और ये रोजाना होता रहता है, रोजाना की बात है कि लाहौर हाई कोर्ट एक फैसला देता है और 3 महीने बाद सुप्रीम कोर्ट इसको कहता है ये गलत है फैसला, ये आइन के मुखालिफ है आपका फैसला। अब क्या लाहौर हाई कोर्ट को आर्टिकल 6 लग जाएगा? तो जज को ये आर्टिकल 6 जो है ये उस बर्बरियत के लिए है जिसको हम परवेज मुशर्रफ पे लगा कि जिसने सारे आइन को ही मुनज़्ज़म करके मार्शल लॉ लगा दिया। ये आर्टिकल इसलिए नहीं है कि मेरे से अगर कोई आइन की खिलाफ वर्जी तो हर जगह, मेरा ख्याल है हर पाकिस्तान के हर जिले में 10 दफा रोज होती है। अगर कोई डीसी बगैर आपकी दरखास्त को उसके बारे में बहस सुने फैसला कर दे, वो आइन के आर्टिकल 4 की खिलाफ वर्जी कर रहा है। सही। एतजाज साहब माहिर कानून है सर, आप अपनी राय रखते हैं, आपकी राय बड़ी इंपॉर्टेंट है। बहुत बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम में आप साथ मौजूद थे। ज़ुबैरी साहब अनदर माहिर कानून मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। हबीब अकरम साहब सियासी तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। आबिद ज़ुबैरी साहब ज़रा ये नुक्ता क्लियर कीजिएगा सर, हुकूमत जो सुप्रीम कोर्ट का तारीखी फैसला है इसे तारीखी करार दे रही है, जो तफसीली फैसला है, तहरीक इंसाफ को अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं, आपकी नज़र में ये फैसला कितने जामे है और क्या इजाफी नोट की बुनियाद पर खान साहब के खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई का जवाज़ बनता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया किरण। देखिए, फैसला तारीखी है या नहीं है इसका तयन वक्त ही करेगा कि इसका असरात क्या मुरतब होते हैं कि ये फैसला कितना तारीखी है। एक कोर्ट ने एक ओपिनियन दी है मेजॉरिटी से कि जो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग थी वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, वो आर्टिकल 69 नहीं लगता, ये प्रोसीडिंग्स के ज़िम्रे में नहीं आता, उसमें कोर्ट इंटरवीन कर सकती है ऐसी इश्यूज़ पे अगर उठेंगे कि चाहे वो एग्जेक्टिव करे या पार्लियामेंट के अंदर अनकॉन्स्टिट्यूशनल चीज़ें होंगी तो वो कोर्ट उसको देख सकती है, उस पर अपनी जजमेंट दे सकती है। ये चीज़ इस बात से क्लियर है। दूसरी बात उन्होंने बात की कि जी ये साइफर जो एक था वो डॉक्यूमेंट था, उसकी वैलिडिटी क्या है, उसके ऊपर उनकी ओपिनियन आई है, लेकिन उसमें उन्होंने खुद कहा कि डिप्टी स्पीकर ने कहा था इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, तो इन्वेस्टिगेशन करा लेते हैं। तो दैट मीन वो दरवाज़ा भी मैं समझता हूँ अभी भी खुला हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने एक ओपिनियन दी है कि जी वो अगर ये बात थी, साइफर में इतनी जान थी और ये इतना इसमें असर था, तो वो उन्होंने खुद इस पे एक्शन लेना चाहिए था, खुद रूलिंग में खुद का इन्वेस्टिगेशन से पहले फिर ये उन्होंने उसको इसके वोट ऑफ कॉन्फिडेंस पे, नो कॉन्फिडेंस पे उनको कराना चाहिए था। ये सुप्रीम कोर्ट की ओपिनियन है, ये उनका व्यू है, तो ये उन्होंने अपना ओपिनियन दे दिया, ये मेजॉरिटी फैसला है। अजाफी नोट की आप जो बात करें, जैसे बहुत सीनियर मुअज़्ज़िज़ एतजाज़ अहसन साहब ने फरमाया, बिल्कुल उन्होंने सही बात कही कि इजाफी नोट का उनकी एक जज साहब की ओपिनियन, लेकिन आप उसमें भी देखिएगा, उसमें एक पैरे में एंड में लिखते हैं कि ये देखना पार्लियामेंट, उन जज साहब ने भी
اس پارلیمنٹ پہ چھوڑا یہ بات کہ یہ دیکھیں کہ آرٹیکل 6 کے زمرے میں یہ آتا ہے یا نہیں ہے. انہوں نے ایک بات کہی لیکن اس کا قانونی اب حکومت آپ فرما رہی ہیں کہ ایکشن لینا چاہ رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آرٹیکل 6 جو ہے وہ ایکسٹریم غداری کی بات کرتا ہے. اگر ایک آدمی ایک ایکشن لیتا ہے وہ کورٹ ہولڈ کرتی ہے انکانسٹیٹیوشنل, وہ غداری کے زمرے میں نہیں آ سکتا انلیس غداری وہاں ہوگا جہاں کانسٹیٹیوشن جیسے کوئی اللیگل ٹیک اوور کیا جائے, اس میں آرٹیکل 6 لگتا ہے. اس کو آرٹیکل 6 کو اسی حد میں رہنے دیا جائے. اس پہ ججمنٹس بھی عدالتوں کو ہر جیسے اعتزاز صاحب نے کہا, ورنہ ایک ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ کہتی ہے لیکن سپریم کورٹ میں وہ سائفر کے اجزا بھی تو نہیں مکمل طور پر پیش کیے گئے نا, شواہد ہی نہیں پیش کیے گئے. سر مجھے بتائیے, اسپیکر وزیر داخلہ کہہ رہے ہیں کہ اسپیکر کو ریفرنس بھیجنا چاہیے الیکشن کمیشن کو عمران خان کی نااہلی کے لیے, تو اس سارے معاملے پر اب آپ سمجھتے ہیں قانونی طور پر بھی بتائیے گا نااہلی بنتی ہے؟ سر میں تو نہیں سمجھتا اس پہ نااہلی بنے گی, اس بات پہ کہ اگر ایک اسپیکر نے ایک رولنگ دی اس کی بنا پہ وہ فیصلہ اگر سپریم کورٹ نے ہولڈ کیا وہ صحیح نہیں کیا, اس کی بنا پہ انہوں نے اس کو رولنگ کو ختم کر کے پرائم منسٹر نے اس وقت اپنی جب فی الحال وہ رولنگ یہ تھی کہ وہ انہوں نے اس کو ڈسمس کر دیا وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کو. اس کے بعد پرائم منسٹر نے ایک ایکشن لیا اور ایڈوائز کی صدر مملکت کو کہ اس کو ڈیزالو کر دیا جائے پارلیمنٹ کو. وہ سب چیزیں ریورس کر دی ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے سے. وہ آپ نے بھی دیکھا شارٹ آرڈر سے, اب اس کے تفصیلی فیصلہ آ گیا ہے. لیکن دیکھیے اس کے اندر کیا اس کے اوپر ایکشن ہونا چاہیے. میں نہیں سمجھتا اس پہ ایکشن یا ریفرنس بنتا ہے, بالکل نہیں. میں تو نہیں سمجھتا یہ بالکل بنتا ہے. اگر انہوں نے فائل بھی کیا تو یہ اس کو وہ کورٹ میں ڈیفینڈ کر سکیں گے. سر ایک اور بھی مسئلہ ہے, یہ صدر کے مواخذے والا, اس پر بھی میں آپ سے بات کرتی ہوں, لیکن پہلے ذرا حبیب اکرم صاحب کا اس پر کمنٹ لے لوں. حبیب صاحب, آرٹیکل 6 کی کارروائی کے حوالے سے حکومت بات کر رہی ہے, آپ کی رائے میں سر یہ درست فیصلہ ہے اور اس کے جو سیاسی اثرات ہوں گے وہ کیا دیکھ رہے ہیں پھر آپ؟ دیکھیے, آرٹیکل 6 کی کارروائی کسی سیاستدان کے خلاف شروع کرنا اور وہ بھی سابق وزیر اعظم اور سابق اسپیکر یا ان کی پارٹی سے تعلق رکھنے والے افراد کے خلاف کارروائی شروع کرنا, اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں موجودہ حکومت اپنے ہاتھوں سے جمہوریت کی موت کا ڈیتھ وارنٹ جو ہے وہ سائن کر رہی ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے, اس کی بہت سارے قانونی پہلو تو اپنی جگہ جیسے اعتزاز احسن صاحب نے بھی بیان فرمائے, زبیری صاحب نے بھی بیان فرمائے, لیکن اس کے جو سیاسی پہلو ہیں وہ کیا ہے کہ آپ پاکستان کی تاریخ میں ایوب خان کو آپ کلین چٹ دے رہے ہیں, آپ جنرل یحییٰ کو کلین چٹ دے رہے ہیں, آپ جنرل ضیاء الحق کو کلین چٹ دے رہے ہیں, جنرل پرویز مشرف جو ہیں ان کو آپ نے ایک حوالے سے کلین چٹ دے چکے ہیں کہ ایک یعنی ان کے خلاف جس میں وہ مجرم بھی ثابت ہو گئے, پھر وہ فیصلہ لاہور ہائی کورٹ کی وجہ سے پھر ایک جگہ پہ رک گیا, اور آپ پولیٹیکل لوگوں کے اوپر یہ کیس چلائیں گے جو منتخب تھے, جنہوں نے کسی کو انوائٹ نہیں کیا کہ تم آؤ اور آ کے کوئی غیر قانونی غیر انکانسٹیٹیوشنل کام کرو. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ اگر سیاستدانوں کے ہاتھ سے دستور کی پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے دستور کے اوپر بات کرنے یا دستور کی تشریح کرنے کا اختیار چھین لیں گے, تو پھر آپ یہ بتائیے کہ پارلیمنٹ کے باہر جو آپ جیسے میرے جیسے جو طلباء بیٹھے ہوئے ہیں, جو صحافی ہیں, جو وکلاء ہیں, پھر آپ کیا ان کے ذمہ بھی یہ ہوگا کہ خدا نخواستہ میں نے یہ سمجھا کہ کسی ایک جگہ پہ قانون فرض کیا کہ میں نے یہ سمجھا کہ آرٹیکل جو 19 اور 19A ہے مجھے مکمل طور پر بولنے کی آزادی دیتا ہے, اور میں نے اس کی تشریح خود کر لی, لیکن مجھے بعد میں پتا چلا کہ نہیں جی یہ مکمل آزادی نہیں ہے, اس میں آزادیوں پہ کچھ حدود و قیود ہیں, تو کیا میرے اوپر آرٹیکل 6 لگے گا؟ اب مسئلہ یہ ہے, یہ جو آرٹیکل 6 کی بات ہو رہی ہے اور اس سنجیدگی سے ہو رہی ہے, مجھے تو یہ ایک لطیفے سے زیادہ کچھ نہیں لگتی. ٹھیک ٹھیک, عابد صاحب میں آتی ہوں, پھر میں آپ سے اس پہ یہ پوچھوں گی سیاسی اثرات کے بارے میں, لیکن ذرا عابد صاحب مجھے آپ یہ بتائیے گا سر, صدر کے مواخذے کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے, سینیٹر افنان اللہ صاحب قرارداد لے کر جا رہے ہیں, سر اس کے لیے ریکوائرمنٹس کیا ہیں اور مشکلات کیا کھڑی ہو سکتی ہیں سر صدر صاحب کے لیے؟ کیا سپریم کورٹ کی فائنڈنگز کو جواز بنا کر حکومت صدر کے مواخذے کی تحریک لا سکتی ہے؟
देखिए, लाने को तो हुकूमत जो करना चाहे वो करना चाहे, वो भी देखना होगा कि वो उसकी भी कानूनी हैसियत क्या होगी। लेकिन मेरा अपना व्यू है कि पार्लियामेंट तो अभी मुकम्मल ही नहीं है, हमारी मेजॉरिटी पार्टी तो इस पार्लियामेंट का हिस्सा ही नहीं है अभी, तो वो उनके पास तो नंबर ही नहीं है अददी जिसके तहत तो सदर का मुआखजा हो सकता है, और उसके मुआखजे का एक तरीका मुरतब किया गया हुआ है आइन के अंदर। तो मेरे ख्याल से ये तो मेरा व्यू है कि ये तो अभी नॉन स्टार्टर है टोटली, जो ये बात कर रहे हैं वो कि सदर का मुआखज कर सकते हैं, ट्राई करना चाहें वो ज़रूर करें, लेकिन पार्लियामेंट का भी ये भी तो स्टेटस देखना है कि पार्लियामेंट का हमारा स्टेटस क्या है कि मेजॉरिटी मेंबर्स। आबिद साहब मेरे साथ ही मौजूद रहिएगा। मुझे इस वक्त वजीर कानून आजम नज़ीर कर चुके हैं, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम सर। सर सबसे पहले तो मुझे ज़रा ये आर्टिकल 6 की कार्रवाई के हवाले से बता दीजिएगा। जितने भी मेहमान मोअज़्ज़ज़ मेहमान मेरे पास आ रहे हैं प्रोग्राम में, ज़्यादातर की उमूमी राय ये है कि ये सारे मामले पर आर्टिकल 6 की कार्रवाई बनती नहीं है। तो सर आप कानून बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, ज़रा इसको एक्सप्लेन कर दीजिएगा आजम साहब। देखिए, सुप्रीम कोर्ट के फैसले में तो एक अंदिया है ना उसका, एक जज साहब की तरफ से, लेकिन ये लिखी पड़ी बात है कि जब भी दानिस्ता तौर पे आइन को इस तरह से सबवर्ट किया जाए कि उसकी वजह से जो बुनियादी ढांचा है आइन का उसको ज़िक पहुंचे, यानी कि हम पार्लिमानी जमहूरियत में रहते हैं, अगर मिस यूज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को करते हुए, मिस एप्लीकेशन करते हुए, आइन शिकनी करते हुए असेंबली तहलील कर दी जाए और असेंबली फिर बहाल हो अदालत के हुक्म पे, तो इससे बड़ा केस आर्टिकल 6 का क्या हो सकता है। अगर बात रहती सिर्फ तरीके अदम एतमाद को खत्म करने की हद तक, तो शायद ये इस तरह से केस ना बनता, लेकिन उसके सब्सिक्वेंट रास्ता हमवार किया गया नेशनल असेंबली की तहलील का। और अब ये बात सुप्रीम कोर्ट के फैसले में भी वाज़े तौर पे कह दी गई कि डेप्टी स्पीकर ने ये रूलिंग दी बदनीयती की बुनियाद पे, ताकि वजीर आजम के हाथ खुले और वो असेंबली तहलील करके तहरीके अदम एतमाद से निजात हासिल कर ले। तो इससे बड़ा प्लॉट क्या हो सकता है कॉन्स्टिट्यूशन को सबवर्ट करने का। आजम साहब, तो ये बिल्कुल आर्टिकल 6 का मुकदमा बनता है। फाइनली गवर्नमेंट, आप लोग ये डिसाइड कर चुके हैं सर। आप मेरी बात तो सुन लेना प्लीज। आपने सवाल किया, मुझे जवाब ले लें आप। जी। ये फैसला किसी फर्द वाहिद ने नहीं करना, ये मामला पहले काबीना में और फिर पार्लियामान में जाएगा और ये फैसले वहां पे होंगे। तो थोड़ा सा सब्र कर ले हम लोग। जो फैसला मुख्तदर एक इलेक्टेड कैबिनेट है और पार्लियामान है, वो जो फैसला करेगी उसके मुताबिक हो जाए। और सर आपकी क्या राय है? बहसीत माहिर कानून भी पूछ रही है। मैंने तो अपनी राय दे दी ना जी, इतनी तफसील से दी है, लगा आपने सुना नहीं है मुझे। सर मैंने सुनी है, मैं इमरान खान से की गिरफ्तारी से मुतालिक आपकी राय जानना चाह रही हूँ। जी, मैं इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के से मुतालिक आपकी राय जानना चाह रही हूँ। किस मुकदमे में गिरफ्तारी? वजीर दाखिला कह रहे हैं अगर काबीना इजाजत दे तो फौरन गिरफ्तार कर लेंगे इमरान खान को। वो वजीर दाखिला का बयान है और वजीर दाखिला को पता होगा कि आर्टिकल 6 के तहत जब ट्रिब्यूनल बनता है तो उसका ट्रायल कैसे होता है और उसमें फिर आगे मामला कैसे चलते हैं। तो वो जाहिर है वो खुद एक महकमे को हेड कर रहे हैं। जी। मैं इस पे राय नहीं देता। अलबत्ता कानून की कार्रवाई जब होती है, गिरफ्तारी उसमें शामिल होती है। सर मौजूदा हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून ने सर सदर के खिलाफ मुआखजे की तहरीक लाने का भी डिसीजन ले लिया है सर? नहीं, बिल्कुल ऐसा कोई डिसीजन नहीं है अभी तक, बिल्कुल ऐसा कोई डिसीजन नहीं है। कल कैबिनेट मीटिंग होगी, ये सारी बातें उसमें होंगी। बहुत शुक्रिया आजम नज़ीर वज़ीर कानून प्रोग्राम में साथ मौजूद थे। मुआवजे की तहरीक के हवाले से जो बात हो रही है, तो सेनेटर अफनानुल्लाह साहब ये एक तहरीक लेकर आ रहे हैं, ये करारदाद लेकर आ रहे हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने जो हुक्मरान जमात है उसने ये फाइनली डिसाइड नहीं किया है अभी कि आगे करना क्या है। हबीब अकरम साहब और आबिद ज़ुबैरी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। हबीब अकरम साहब, सर हुकूमत एक दूसरे रास्ते का भी जिक्र कर रही है कि स्पीकर कौमी असम्बली इस फैसले के तहत मुलव्विस अफराद के खिलाफ नाअहली का रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भेजेंगे और इलेक्शन कमीशन इन अरकान को डी सीट करेगा, नाअहल करेगा और फिर आगे मजीद कार्रवाई होगी। तो सर इस सारे सिनेरियो में आप क्या देख रहे हैं, सियासी मंजरनामा क्या देख रहे हैं? देखिए, ये अगर इस तरह की कोई मूव होती है तो फिर आप इसको यूं कहिए कि पाकिस्तान के अंदर दो सियासी धड़े बन गए हैं और इमरान खान के इस नैरेटिव को तक़वियत मिल गई है कि एक तरफ मैं हूं और दूसरी तरफ ये सारे हैं। जैसे वो बिल्कुल इब्तिदा में कहा करते थे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी एक ही सिक्के के दो रुख हैं, तो लोग नहीं मानते थे।
لیکن آج پی ڈی ایم کی صورت میں اور پھر پیپلز پارٹی بھی ساتھ ہے، تو یہ جب سارے لوگ حکومت میں شامل ہو گئے ہیں تو ان کی ایک بات تو سچ ہو گئی کہ جناب یہ سب کے سب کہیں نہ کہیں متحد ہو جائیں گے، جیسے وہ کہا بھی کرتے تھے۔ اس کے بعد دوسری بات یہ ہے کہ یہ کیا سیاسی انتقام کی بدترین شکل نہیں ہوگی کہ وہ تمام سیاسی جماعتیں جو مل کے بھی عمران خان کا مقابلہ نہیں کر پا رہی، وہ ان کو نااہل کروانے کے لیے اپنے ہاتھ میں آئے ہوئے جو آفسز ہیں ان کو استعمال کریں، اور پھر کبھی اسپیکر استعمال کرے، اور پھر کبھی آپ آرٹیکل 6 کی بات کرنا شروع کر دیں، کبھی کسی اور مقدمے کی بات کرنا شروع کر دیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان اس نظام کے اوپر وہ دباؤ ڈالنے میں کامیاب ہو گئے ہیں جو وہ چاہتے تھے۔ اور یہ جو آپ کو دھمکیاں مل رہی ہیں یا یہ جو آپ کو تجاویز مل رہی ہیں کہ جناب اسپیکر ایسا کر دے، آرٹیکل 6 کا مقدمہ بنا دیں، فلاں کر دیں، چنا کر دیں، تو اس کا مطلب آپ یہ دھمکیاں نہیں ہیں، یہ دراصل اس نظام، یہ سیاسی دباؤ کے نیچے دبی ہوئی حکومت کی کراہیں ہیں۔ یہ کراہتی ہوئی حکومت ہے جس کی آوازیں ہمیں سنائی دے رہی ہیں۔ تو لہٰذا ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ بہت ساری جو باتیں ہیں یہ ریئلائز ہونے کے لیے نہیں ہے، نہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ بننے جا رہا ہے، نہ پولیٹیکل پارٹی۔ سر یہی کوٹ جب صادق اور امیر آپ کو کہتا ہے تو پھر واہ واہ ہوتی ہے، لیکن اب جب وہ سارا بیانیہ جس کو ریجیکٹ کیا، جس کو مسترد کیا گیا، تو پھر اب کورٹ کے فیصلے کے اوپر بھی سوالیہ نشان لگایا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے۔ آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ، میرے ساتھ موجود تھے پروگرام میں۔ ایک چھوٹا سا بریک لے رہی ہوں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں ناظرین آپ کو۔ آئی ایم ایف اور پاکستان کے درمیان اسٹاف لیول معاہدہ طے پا گیا ہے۔ ایگزیکٹو بورڈ کی رسمی منظوری کے بعد پاکستان کو 1 ارب 17 کروڑ ڈالر کی قسط ملے گی۔ عالمی مالیاتی بورڈ کے اعلامیے کے مطابق ایگزیکٹو بورڈ پاکستان کے پروگرام کو جون 2023 تک توسیع دینے پر بھی غور کرے گا، اور بورڈ کی منظوری کے بعد پاکستان کے لیے قرض کی مالیت 6 ارب ڈالر سے بڑھ کر 7 ارب ڈالر ہو جائے گی۔ وزیر اعظم آج رات قوم سے خطاب بھی کریں گے اور اس میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کریں گے۔ پاکستان کو یہ خوشخبریاں اتنی آسانی سے ملیں گی نہیں۔ قرض پروگرام کی بحالی کے لیے پاکستان نے آئی ایم ایف کی کڑی شرائط کو تسلیم کیا ہے۔ آئی ایم ایف کا کہنا ہے کہ حکومت کو مزید سخت اقدامات کے لیے تیار رہنا ہوگا، اور یہ سخت اقدامات کیا ہو سکتے ہیں؟ آئی ایم ایف پروگرام پاکستان کے لیے فائدہ مند ہے یا نقصان دہ؟ اس پر بات کرنے کے لیے خاقان نجیب صاحب مجھے جوائن کر چکے ہیں پروگرام میں۔ میں آپ کو خوش آمدید کہوں گی۔ سب سے پہلے تو مجھے یہ بتا دیجیے گا، یہ آئی ایم ایف سے اسٹاف لیول معاہدہ طے پا گیا ہے، اب ایگزیکٹو بورڈ کی منظوری میں کتنا وقت لگ سکتا ہے، اور پاکستان کو یہ رقم منتقل کب تک ہوگی، اور فوری طور پر پھر ریلیف کیا ملے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، always a pleasure to be on Sama۔ دیکھیں یہ ہمیں اگست میں کسی وقت بورڈ میں چلا جائے گا، جو ان کا ایگزیکٹو بورڈ ہوتا ہے، اور اگست کے اینڈ تک آئی ایم ہوپنگ کہ پاکستان کو یہ 1.17 بلین ڈالرز جو ہیں وہ مل جائیں گے۔ ایم ای ایف پی پہ جو ایگریمنٹ ہے اسی کو سٹاف لیول ایگریمنٹ کہتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ اگلے کوارٹر کے خد و خال جو ہیں وہ طے ہو گئے ہیں فنڈ کے ساتھ کہ ہم نے کیسے موو کرنا ہے آن آل ایریاز۔ اور پاکستان کا پروگرام جو ہے وہ پاکستان کے ایکسٹرنل سیکٹر کو مینٹین کرنے کے لیے، فزیکل سیکٹر کو مینیج کرنے کے لیے، اور انرجی سیکٹر کو مینیج کرنے کے لیے لارجلی جو ہے ڈیزائنڈ ہے۔ اور اس میں آپ نے دیکھا کہ ایک بجٹ آپ نے پریزنٹ کیا آئی ایم ایف کے ساتھ مل کر، اور اس کو آپ نے ایگری کیا ایم ای ایف پی میں جا کے۔ اسی طرح آپ نے دیکھا کہ شرح سود بڑھی آپ کی، یہ بھی آپ نے آئی ایم ایف کے ساتھ ایگری کر کے کام کیا۔ ابھی انرجی میں آپ نے پیٹرولیم پرائسز ضرور چینج کی ہیں، آنے والے دنوں میں آپ ذکر کر رہی تھیں کیا کرنا پڑے گا۔ میرا خیال ہے کہ کل آپ دیکھیں گی کہ کیبنٹ میٹنگ میں انرجی پرائسز جو ہیں ان کو ریکنسیڈر کیا جائے گا، گیس کی پرائس جو ہے اس کو اپورڈ چینج کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ الیکٹریسٹی کی قیمت جو ہے اس میں بھی کچھ رد و بدل کیا جائے گا۔ بٹ آئی تھنک کہ جو فنڈ کے ساتھ طے ہوا ہے وہ یہی ہے کہ ابھی منیمم پرائسز کو تبدیل کیا جائے اور سٹیگر کر کے آنے والے چند ماہ میں ان کو اور چینج کیا جائے۔ سو یہ لارجلی ہے جو ہم نے کیا ہے۔ اس وقت پاکستان کے پاس آپ یقین رکھیں کوئی اور چارہ نہیں تھا سوائے اس کے کہ ہم آئی ایم ایف کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کریں۔ تھوڑا سا اس کو کلیئر کر دیجیے گا، کیونکہ سننے میں ایسا آ رہا ہے کہ تقریباً 8 روپے پر یونٹ بجلی بڑھانے کی بات ہو رہی ہے، تو یہ آپ خوشخبری کے زمرے میں بتا رہے ہیں کہ جو کیبنٹ میں میٹنگ ہوگی یہ بڑھے گی مزید یا کچھ تھوڑی بہت کمی ہوگی؟ یہ ذرا کلیئر کر دیجیے گا۔ جی آئی تھنک کہ تھوڑی بہت کمی ہوگی۔ آئی تھنک کہ جو ابھی اگریمنٹ ہوتا دکھائی دیا ہے وہ یہ ہے کہ یہ 3 روپے شاید آپ کو
माह में, और फिर 3 रुपए अगस्त सितंबर में, और फिर 92 पैसे तकरीबन आपको अक्टूबर में। तो ये 7 रुपए 92 पैसे है। लार्जली आई थिंक कि इसको 3 हिस्सों में तब्दील कर दिया गया है। गैस प्राइस पे अभी तक क्लैरिटी नहीं आई है, डिटर्मिन की है, और ओगरा की डिटर्मिनेशन के बाद अभी उसकी कैबिनेट की अप्रूवल होनी है। ईसीसी ने एक सिफारिश जरूर की है, और उस सिफारिश में ये कोशिश की गई है कि ये जो कुछ सारिफीन हैं जिसको 43% जो हैं डोमेस्टिक कंज्यूमर्स, उनको किसी तरह शील्ड किया जाए इससे। तो लेट्स सी कि कैबिनेट कल क्या डिसाइड करती है। पर एक चीज हमें जरूर याद रखनी है कि IMF पाकिस्तान में तायुन नहीं करती प्राइसेस का। प्राइसेस का तायुन जो है वो तो ऑब्वियसली हमारी रेगुलेटरी बॉडीज करती हैं, जो हमारी पाकिस्तान की जो हालात हैं उसको देख के, और ऑब्वियसली ये एक बोझ है। बट IMF के पास जाने के अलावा पाकिस्तान के पास इस पर कोई चारा नहीं था। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये थोड़ी सी आपने लोगों के लिए एक अच्छी खबर सुना दी है। मुझे कहिए, वजीर आजम साहब आज रात कौम से खिताब भी करेंगे, और इम्कान है उसमें पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान करने जा रहे हैं। क्या कहते हैं आप, कितना सस्ता हो सकता है पेट्रोल, और क्या ये जो सस्ता कर रहे हैं पेट्रोल, ये आर्जी रिलीफ होगा? क्योंकि आगे हुकूमत ने 50 रुपए तक लेवी लेनी है, और फिर सेल्स टैक्स इसके अलावा होगा। जी, ये आप दुरुस्त कह रही हैं। सो हमने जो फंड के साथ एग्री किया हुआ है, और ये एक चीज है जिस पे शायद मैं फंड, आई डोंट सी आई टू आई विद द फंड ऑन दिस। ये 855 अरब रुपया जमा करना पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी में एट ए टाइम जबकि इन्फ्लेशन ज्यादा हो, और हुकूमत ने और पाकिस्तान ने और पाकिस्तान अथॉरिटीज ने, सब अथॉरिटीज ने मिलकर बहुत काम किया हो, तो आई थिंक इधर थोड़ी सी लीवे दे देनी चाहिए थी। अब ये लीवे जरूर देनी चाहिए कि जब तक ये कीमत इंटरनेशनल मार्केट में नीचे नहीं आती तो इस लेवी को बढ़ाया ना जाए। अब 1 अगस्त को हमने रिव्यू करना है इस लेवी को, जो इस वक्त 10 रुपए है पेट्रोल, 5 रुपए। उम्मीद ये है कि अगर इसको और 10 रुपए तो उस वक्त भी थोड़ा सा लीवे मौजूद होगा। ये देखनी है कि इस वक्त गुंजाइश पैदा हुई है, चूंकि 15 जा सकती है, जिसमें लेट सी कि ओगरा ये जा रहा है कि पेट्रोल में 15 रुपए से जायद और डीजल में शायद एक बड़ा डीजल में 25 रुपए के करीब कह रहे हैं और पेट्रोल में 10 रुपए कह रहे हैं। लेकिन आपकी बात से मैं ये समझ पाई हूँ कि गुंजाइश तकरीबन 20 रुपए की है, 10 रुपए पहले फिर 10 रुपए दोबारा, तो वो 20 रुपए तक की गुंजाइश बनती है अभी पाकिस्तान के लिए। बैलेंस ऑफ पेमेंट, जी बैलेंस ऑफ पेमेंट का मसला खाकन साहब हमेशा रहता है। इस बार भी तिजारती खसारत तकरीबन 40 अरब डॉलर का होने का इम्कान है और IMF से तो 1 अरब डॉलर ही मिलेंगे। लेकिन प्रोग्राम बहाल होने से पाकिस्तान को कितनी बैरूनी फंडिंग कितनी मिल सकती है? तो ये आपका जो सवाल है ना, ये कलीदी सवाल है। पाकिस्तान 22 दफा फंड प्रोग्राम में गया है और हर दफा हम फंड प्रोग्राम में तभी जाते हैं जब पाकिस्तान का जो बैरूनी खसारा है या बैलेंस ऑफ पेमेंट्स या करंट अकाउंट डेफिसिट या ट्रेड डेफिसिट, ये सारे जो बैरूनी चीजें हैं, ये प्रॉब्लम। करंट अकाउंट डेफिसिट भी 16 कर जाएगा और शायद पहले 11 माह के जो ट्रेड के हो, जो 12 माह 48 अरब डॉलर रिकॉर्ड खसारा है। सो अब ये कुछ मेजर्स लिए गए, कुछ इंपोर्ट को कम किया गया, कुछ इंपोर्ट बैन्स लगाए गए। इसके ये की जा रही है कि जैसे पेट्रोल प्राइस डिमांड कम होगी आएगी, कुछ एग्रीकल्चर तो वहां पे बेहतरी 10-12 अरब डॉलर की इंपोर्ट, जी 80 अरब डॉलर हमारी इस साल। उम्मीद यह है कि अगले साल इसमें की कमी आएगी। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छी खबरें सुनाई हैं आपने। बड़े दिनों के बाद अगर पाकिस्तानियों को अच्छी खबर कुछ सुनने को मिल रही है और वज़ीर आज़म साहब आज इसका ऐलान भी करने वाले हैं। होप फॉर दी बेस्ट। बहुत शुक्रिया आपका, प्रोग्राम में साथ मौजूद थे। क्विकली मुझे इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं नासिर हुसैन शाह साहब। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका, क्योंकि मामला कुछ इस तरह का है, सोशल मीडिया पर इस वक्त बहुत ज़्यादा चल रहा है, जिस किस्म के लासानी फसादात फूटे हैं अंदरून सिंध। फिर यहाँ पर सुपर हाईवे की तरफ कुछ फायरिंग हुई है, बिलाल काका नामी शख्स है, उसकी हलाकत के बाद फिर कुछ गिरफ्तारियां भी हुई और वज़ीर आज़म साहब, वज़ीर आला साहब ने फ़ौरन इस बात का नोटिस भी लिया है। नासिर हुसैन शाह साहब, अब तक आप तहकीकात कर पाए हैं, समझ पाए हैं सारा इशू ये हुआ क्या है? देखें, ये 1-2 रोज पहले जो बिलाल काका का मर्डर हुआ और उसके बाद FIR भी हुई, इसी असना में कुछ लोगों ने
इस चीज को बढ़ाने की कोशिश की गई, लेकिन सब लोग पुरअमन हैं, जो सिंधी बोलने वाले सिंधी हैं या जो हमारे यहाँ पे पठान भाई हैं जो रहते हैं। कुछ लोग शरपसंद हैं जो इस चीज को हवा देते हैं और फिर इस तरह के इशू होते हैं, जैसे आज ये सोराबकोट पे भी एक अफसोसनाक वाकया हुआ और फिर कोशिश की जा रही है इस तरह के अनासर की तरफ से कि इसको और ज्यादा इशू को बढ़ाया जाए, लेकिन नासिर साहब हलाकतें भी हुई, फायरिंग भी हुई सर, लेकिन जो इनिशियल वीडियोस सामने आई, स्पेशली अंदरूनी सिंध की जो वीडियोस थी सर, उस पर पुलिस का किरदार बड़ा क्वेश्चनेबल रहा। पुलिस उधर मौजूद थी लेकिन कोई कार्रवाई या कुछ रोकने की कोशिश नहीं की गई, गो कि पुलिस एहलकार भी जान से गए, लेकिन सर पुलिस की कोई कार्रवाई ना करने पर आप लोग कुछ कर रहे हैं? देखिए, ऐसा नहीं है कि पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की, ये कार्रवाई भी हुई है और लोगों की गिरफ्तारियां भी हुई हैं। सोशल मीडिया पे गलत किस्म की चीजें फैलाई जा रही हैं कि वो जो असल वाकया है कुछ और है और जो वॉइस उसमें आ रही है वो कहीं और बैठ के उसको बनाया जा रहा है और पूरी एडिटिंग की जा रही है। और पुलिस ने अपना रोल अदा किया है और जहाँ पे अगर नेग्लिजेंस है तो उस पर एक्शन लिया जाएगा। चीफ मिनिस्टर साहब ने उस दिन इस पे एक्शन लिया था, आज भी अहकाम दे दिए गए हैं पुलिस को, रेंजर्स को, और जो शर पसंद अनासिर हैं जो इस तरह के वाकयात में मुलविस हैं, किसी की इमलाक को नुकसान पहुंचाना, जानी माली या फिर जिस तरह लोगों को तंग किया जा रहा है, इसमें जो भी मुलविस हो अक्रॉस द बोर्ड, कोई भी जुबान बोलने वाला हो, हिंदी बोलने वाला हो या नासिर साहब, वो जो वीडियो है, इनिशियल वीडियो सर हैं जिसमें आप कह रहे हैं, जिसमें बाकायदा आवाजें हैं कि अगर सिंधी बोलनी नहीं आती तो दुकानें बंद करो यहाँ से, आप कह रहे हैं वो फैब्रिकेटेड है, वो कहीं और रिकॉर्ड की गई हैं, उसकी आवाजें कहीं और रिकॉर्ड, आप ये कह रहे हैं? नहीं, मैं इस बात को नहीं कह रहा, और मैं एक बहुत अदब से अपने नेशनल मीडिया को भी आपसे कह रहा हूँ कि आप भी रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा करें और इस तरह की जो फेक वीडियोस या सोशल मीडिया पे आप उनको ज्यादा हाईलाइट ना करें, और इस तरह और लोगों के जज्बात उभरते हैं। लेकिन अगर जो जहाँ इस तरह की बात हुई है वहां पर एक्शन हुआ है, देखिए हमारे लिए सब बराबर हैं, हम सब पाकिस्तानी हैं और जो सिंध में रहते हैं सब भाई बहन है, पठान हो, सिंधी हो, पंजाबी हो, बलोच हो या कोई उर्दू हो, कोई भी जुबान बोलने वाले हो, ये कुछ शरपसंद अनासर होते हैं जो इस तरह की चीजें करके भाइयों को आपस में लड़ाते हैं और जज्बात को उभारते हैं। ऐसे लोगों को सख्त इनके खिलाफ एक्शन होगा, जो भी बिल्कुल होना चाहिए। दुरुस्त कह रहे हैं आप सर, बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, एक्शन हुआ है वहाँ पे। बिल्कुल ठीक। सर मुझे बताइए, बिलाल नामी नौजवान के कातिल गिरफ्तार हुए हैं अभी तक? जी बिल्कुल, उसमें इनिशियली तौर पर कुछ लोग गिरफ्तार हुए हैं और वो इंक्वायरी हो रही है। सही। नासिर हुसैन शाह साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, हमें आप साथ मौजूद थे इस अहम इशू पर, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इस वक्त इस पर बात की जा रही है, इस पर बात कर रहे थे आप। क्विकली नाज़रीन आगे बढ़ रहे हैं, सेगमेंट दिखाती हूँ नेक्स्ट। अमरीकी सदर जो बाइडन इख्तियार संभालने के बाद पहली बार इसराइल पहुंच गए हैं, जहां वो ईरान को जौहरी हथियार बनाने से रोकने के लिए अमरीका इसराइल मुआहदे पर दस्तखत करेंगे। वॉशिंगटन से उड़ान भरने से कबल इसराइली टीवी को इंटरव्यू दिया उन्होंने, और उसमें बाइडन का कहना था कि जौहरी मुआहदे से निकलना बहुत बड़ी गलती था। ईरान जौहरी हथियार बनाने के आज इतना करीब है जितना पहले कभी नहीं था। साथ ही फिर उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि ईरान को एटमी ताकत बनने से रोकने के लिए ताकत का इस्तेमाल करना पड़ा तो करेंगे, लेकिन ये आखिरी हरबा होगा। अब नाज़रीन, अमेरिका की ख्वाहिश है कि ईरान को वापस मुआहदे में लाया जाए, लेकिन इसका सबसे बड़ा मुखालिफ खुद इसराइल है। अमरीकी सदर के खित्ते से निकलते ही रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ईरान पहुँच रहे हैं, जहाँ वो शाम के मामले पर रूस, ईरान, टर्की मुज़ाकरात में शिरकत करेंगे। खित्ते की बदलती सूरत हाल में नए ब्लॉक्स तश्कील पा रहे हैं। पाकिस्तान पर इसके क्या असरात पड़ेंगे, इस पर बात करने के लिए प्रोग्राम में मुझे डॉक्टर आदिल नजम, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर हैं, ज्वाइन कर चुके हैं। आपको खुशामदीद कहूँगी। अस्सलाम वालेकुम
عادل صاحب، بائیڈن اسرائیل پہنچ چکے ہیں جہاں سے وہ سعودی عرب جائیں گے سر، اور اسرائیل پر صحافی شیری ابو عاقلہ اور سعودیہ پر صحافی جمال خاشقگی کے قتل کا الزام ہے۔ امریکہ اتنی آزادی اظہار کی بات کرتا ہے، کیا یہ سارے اصول دوسروں کے لیے ہیں یا امریکہ کے لیے صرف اپنا مفاد ضروری ہے؟ ہر ملک کے لیے جی میرے خیال میں اپنا مفاد ضروری ہوتا ہے۔ آزادی کے اظہار کی تو ہم بھی بات کرتے ہیں، ہم بھی سچ بولنے کی، دین کی، اسلام کی بات کرتے ہیں، وہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں، روس جو ہے وہ کامنالٹی کی بات کرتا ہے، چین جو ہے وہ ہم آہنگی کی بات کرتا ہے۔ باتیں تو جیسے آپ کرتی ہیں میں کرتا ہوں ویسے وہ کرتے ہیں۔ میرے خیال میں یہ اس قسم کی جگت بازی جو ہے کہ جی اتنے بڑے ہیں ہم نے ان کو پکڑ لیا، اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ لیکن جو بھی ملک ہوگا، بڑا ملک ہو خصوصاً، لیکن ہر ملک وہ بات جو مرضی کرے وہ سیاسی وجہ سے کرتا ہے، اس کے جو اعمال ہوتے ہیں وہ اس کے اپنے مفادات کے لیے ہوتے ہیں، اور یہ بات امریکہ کے لیے بھی سچ ہے، پاکستان کے لیے بھی سچ ہے، بھارت کے لیے بھی سچ ہے، اور اس میں حیران ہونے کی والی کوئی بات ہے نہیں۔ اچھا سر، یہ ایران کو جوہری طاقت بننے سے روکنے کے لیے اسرائیل اور امریکہ کے درمیان معاہدہ ہو رہا ہے، یہ کیسا معاہدہ ہے؟ کیا معاہدہ ہے اس میں جو اتنا پاورفل معاہدہ ہوگا کہ ایران کو روک دے گا جوہری ہتھیار بنانے سے؟ پتہ نہیں روکے گا کہ نہیں، میرے خیال میں نہیں روک سکے گا۔ معاہدے جو ہیں وہ اتنی بڑے فیصلوں کو نہیں روک سکتے، وہ ایک انڈیکیشن دیکھتے نا، لیکن نہ وہ نارتھ کوریا کو روک سکا، نہ وہ پاکستان کو روک سکا، نہ وہ امریکہ کو روک سکا، وہ بھی معاہدے ہوئے تھے۔ جو سیاست ہم کھلتی ہوئی دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ جو معاہدہ پہلے ہوا تھا اس کی جو مخالفت تھی وہ یقیناً اسرائیل نے کی، کیونکہ اسرائیل اور ایران کی ایک تاریخی جو کشیدگی ہے کہ ایک طرح سے کیونکہ ایران جو ہے وہ فور فرنٹ پہ ہے، اس لیے اسرائیل بھی فور فرنٹ پہ آتا ہے، اور یہی ہم دیکھ رہے ہیں سعودی عربیہ سے۔ اگر آپ دیکھیں کہ ایران کی جوہری پروگرام کا سب سے بڑا مخالف کون ہے خطے میں، تو وہ ہے سعودی عربیہ اور دوسرا اسرائیل، اور اسی لیے اہم یہ ہے کہ اسرائیل کے فوراً بعد جو ہیں وہ جائیں گے سعودی عربیہ۔ سعودی عربیہ میں ان کی ملاقات مشکل ہوگی، جیسے اسرائیل میں بھی مشکل ہے، وہاں مشکل اس لیے بھی ہوگی کہ ایک طرف خوشگوئی والی بات ہوگی، دوسری طرف ایران والی بات ہوگی۔ ایران پہ اسرائیل اور سعودی عربیہ کا جو موقف ہے وہ بالکل ایک ہے، اور پچھلے کئی سالوں سے ایک رہا ہے، جب پہلے معاہدہ ہو رہا تھا تب بھی ایک تھا۔ صحیح۔ اب عادل صاحب، بائیڈن انتظامیہ چاہتی ہے سر کہ ایران عالمی جوہری معاہدے میں واپس آئے تاکہ اس کے جوہری پروگرام کو روکا جائے، لیکن اس معاہدے کا جو سب سے بڑا مخالف تھا وہ تو خود اسرائیل تھا، اس کو کیسے راضی کریں گے؟ اگر کرنا ہوا تو ویسے ہی کریں گے جیسے پہلے کیا تھا، اگر کرنا ہوا۔ آئی ایم ناٹ شیور کہ وہ کر سکیں گے۔ آپ کو اگر یاد ہو کہ جب یہ معاہدہ پہلے ہو رہا تھا تو تب بائیڈن صاحب جو تھے وہ وائس پریزیڈنٹ تھے، اوباما صاحب جو تھے وہ صدر تھے، اور تب بھی اس معاہدے کی اور ایران کی جو مخالفت تھی سب سے زیادہ وہ آئی تھی اسرائیل کی طرف سے، اور وہ ساتھ آئی تھی سعودی عربیہ کی طرف سے، اور اس وقت جو صدر ہیں اوباما اور وائس پریزیڈنٹ تب کے بائیڈن، انہوں نے ایک طرح سے اسرائیل سے آپ دشمنی تو نہیں لیکن ان کی خفگی ضرور سہ لی، اور اسرائیل جو ہے وہ ابھی تک بالکل ان کو معاف نہیں کیا اس طرح سے۔ جب ٹرمپ صاحب آئے تو ٹرمپ صاحب اس معاہدے سے واپس نکل آئے، اسی لیے آپ دیکھیں کہ ٹرمپ صاحب سے اسرائیل بھی زیادہ خوش تھا اور سعودی عربیہ بھی بہت خوش تھا۔ اب اگر یہ کریں گے تو ویسے ہی کرنا پڑے گا جیسے پہلے کریں گے، لیکن اب جو ہے پانی بہت بہہ چکا ہے، کیونکہ دیکھیں نا ایران بھی وہ ایران تو نہیں ہے جو پہلے تھا۔ ایران کی صورتحال بھی تبدیل ہو چکی ہے، بائیڈن صاحب کی اپنی حکومت کی کمزوریاں جو ہیں، جو اندرونی کمزوریاں ہیں وہ بھی زیادہ ہیں۔ بائیڈن صاحب کے پاس شاید وہ انٹرنل سپورٹ بھی نہ ہو جو اوباما صاحب کے پاس تھی، لیکن مشکل ہوگا، لیکن اگر کیا تو اسی طرح کرنا پڑے گا جیسے پہلے۔ امریکی صدر کے فوری بعد روسی صدر ایران آ رہے ہیں، جہاں وہ پھر ایرانی اور ترک ہم منصب سے ملاقاتیں کریں گے۔ ویسے تو اس کا ایجنڈا شام کی جنگ ہے، لیکن جب امریکہ ایران پر دباؤ بڑھا رہا ہے تو اس صورتحال میں کتنا اہمیت کا حامل ہے یہ دورہ؟ بہت اہمیت کا حامل ہے، ہمیشہ کوئی بھی رہنا ہے تو اہمیت کا حامل ہوتا ہے، اور خصوصاً آج کل کیونکہ جو یوکرین کی جنگ ہے، اور جو یوکرین سے زیادہ یہ کہ جو امریکہ اور روس کی جو کشیدگی ہے کہ ایک طرح سے دونوں واپس چاہتے ہیں کہ وہ جو تھا ایک کولڈ وار والا ماحول
اس میں واپس آ جائے. روس اس لیے چاہتا ہے کہ روس اگر اس طرح اس کو دیکھا جائے گا تو اس کو اگین سپر پاور دیکھا جائے گا. امریکہ کو اگر اس طرح دیکھا جائے گا تو امریکہ کے لیے واپس وہ ایک سول سپر پاور والی بات ہے. سو ان اے وے آرڈلی انف یہ دونوں ممالک جو ہیں، پیوٹن صاحب ہوں یا بائیڈن صاحب ہوں، روس ہو یا وہ امریکہ ہو، they want in some ways to be seen as super powers اور اس کشیدگی کو وہ استعمال کریں. اس دیکھنے میں دونوں جو ہیں وہ اسفیئر آف انفلوئنس کی گیم کھیل رہے ہیں. اگر بائیڈن صاحب گئے مشرق وسطیٰ اور آج اسرائیل اور پھر دوسرے ممالک، تو وہ کیوں گئے؟ اس لیے گئے کہ وہ اپنا جو اسفیئر آف انفلوئنس ہے اس کو مضبوط مستحکم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یار تم میرے ساتھ کھڑے ہو نا. اور روس جب جائے گا، روس کے صدر جب جائیں گے ایران کے، تو وہ بھی یہی چاہیں گے. تو عالمی سیاست کی جو آپ سمجھیں کہ جو ایک چیس بورڈ ہے، اس پہ یہ دونوں بڑی طاقتیں جو ہیں وہ اپنی طرف سے موروں کو مستحکم کرنی ہے. ایران کے ساتھ روس اور اسرائیل یا سعودی عربیہ کے ساتھ امریکہ کہ میرے ساتھ کھڑے رہنا. اسی وجہ سے اپنے مورے اسٹرانگ کر رہے ہیں. اچھا سر، یہ بتائیے، امریکہ ایران کو دھمکی دے رہا ہے، روسی صدر ایران آ رہے ہیں، پڑوسی ملک کی اس ہلچل کا پاکستان پر کیا اثر پڑ سکتا ہے، اور پاکستان کو اپنی حکمت عملی کیا ترتیب دینی چاہیے اس سارے سیناریو میں؟ دو سوال ہیں اگر آپ مجھے اجازت دیں. پہلا سوال آپ کا یہ کہ پاکستان پہ اثر پڑ سکتا ہے کہ نہیں پڑ سکتا. یقیناً پڑ سکتا ہے. اس وقت تک آپ دیکھیں پاکستان کے اپنے مسائل اتنے ہیں کہ ہم سے کوئی پوچھ بھی نہیں رہا، کوئی سوال بھی نہیں کر رہا کہ یار میری کوئی مدد شدت کرو، کیونکہ ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ ہم مدد کرنے جوگے رہے نہیں. تو جیسا ایک طرح سے اچھی بات ہے، لیکن اس وقت تک اثر تو ضرور پڑے گا. دیکھیں کچھ بھی اگر اس خطے میں ہوتا ہے، ایران میں ہوتا ہے، خصوصاً سعودی عربیہ میں ہوتا ہے، اور اگر ایران اور سعودی عربیہ کی کشیدگی بڑھتی ہے خصوصاً، تو پاکستان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ دونوں ہمارے ایک ہمسایہ ہے، دوسرا ہمارے گہرے تعلقات ہیں. ہمیں پھر چوز کرنا پڑتا ہے، چپ کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. یہ آپ نے پچھلے کئی سالوں میں دیکھا. دوسرا آپ کا یہ سوال تھا کہ پاکستان کی حکمت عملی کیا ہونی چاہیے. سچی بات اگر پوچھیں، بالکل درست سچی بات، I'm sorry to say this، لیکن پاکستان کی حکمت عملی اپنا گھر سیدھا کرنا ہونا چاہیے. صحیح. اس وقت جو ہمارے اندر کی گند ہے، جس پہ آپ کے ٹیلی ویژن چینل صبح سے شام تک بات کرتے ہیں، اگر ہم اس کو نہیں صاف کریں گے نا، تو یہ عالمی شالمی باتیں کوئی آپ کو لفٹ نہیں کرائے گا، کوئی آپ کی اہمیت نہیں ہوگی، کوئی. بالکل ٹھیک سر، بڑی امپورٹنٹ بات. ٹائم کا وقت ختم ہو گیا ہے. بہت شکریہ آپ کا، آپ ساتھ موجود تھے. انشاءاللہ ناظرین سے اتوار کے روز پنجاب کے ضمنی الیکشن کے حوالے سے اسپیشل ٹرانسمیشن بڑا فیصلہ میں ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.